और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुब्ज़ी और आप देख रहे हैं एक नया प्रोग्राम। नाज़रीन, 1979 में जब अफ़गानिस्तान में जंग का बाकायदा आगाज़ हुआ तो उसके बाद अफ़गानिस्तान के रहने वाले जो है वो ज़्यादातर उन्होंने पाकिस्तान का रुख किया। और चूँकि अफ़गानिस्तान में ज़्यादातर रहने वाले लोगों का ताल्लुक़ चूँकि वो पश्तून कम्यूनिटी से था, इसलिए वहाँ की पख्तून कम्यूनिटी जो है उन्होंने पेशावर, खैबर पख्तूनख्वा की दीगर इलाक़ों स्वात, दीर, बाजवल, डेरा इस्माइल खान, बन्नू, मर्दान, सवाबी और दीगर इलाक़ों का रुख किया। वक्त के साथ साथ ये जो अफ़गान मुहाजिरीन थे ये पाकिस्तान के दीगर इलाक़ों यानी तकरीबन पंजाब के तमाम इलाक़ों में फैल गए। इस तरीके से कराची और बलूचिस्तान, क्वेटा, मस्तूंग, जोब और दीगर इलाक़ों में इन लोगों ने अपनी अपनी रहायशें कायम की। वक्त के साथ साथ इन लोगों ने अपना कारोबार शुरू किया, कुछ लोगों ने तालीम हासिल की और यहाँ तक अपने लोगों को इस माशरे में उन्होंने जज़ब किया कि यहाँ के लोगों के साथ उनके रिश्ते भी तय हो गए। लेकिन ज़ाहिर बात है कि उन्होंने यहाँ पर एक तवील वक्त गुजारा है और उनमें से ऐसे अफ़गान मुहाजिरीन भी हैं जो कि 1960 की दिहाई में पाकिस्तान पहुँचे थे, फिर 70 की दिहाई में, 80 की दिहाई में, 90 की दिहाई में ये लोग जो है ये पाकिस्तान पहुँचे और उन्होंने पाकिस्तान में ऐसा वक्त गुजारा कि जिस तरह कोई अपने मुल्क में गुजारता हो। यानी पाकिस्तान में इन अफ़गान मुहाजिरीन के लिए हर किस्म की आज़ादी हासिल थी, इन पर कोई पाबंदी नहीं थी। चाहे कोई अफ़गान मुहाजिर जो है वो कोई कारोबार शुरू करना चाहे तो उनके लिए कोई रजिस्ट्रेशन की शर्त नहीं रखी गई थी। ये लोग अगर तालीम हासिल करना चाहते थे तो इनके लिए कोई ज़रूरत जो है जो चीज़ थी वो उनके लिए उन पर कोई शराइत नहीं रखी गई थी। बल्कि उनमें से बेशतर अफ़गान मुहाजिरीन तो ऐसे थे जो कि इंतहाई कसम पुरसी के हालत में पाकिस्तान पहुंचे थे और पाकिस्तान में उन्होंने अपने मेहनत के बलबूते पर बड़ी बड़ी कामयाबियां हासिल की। और आज ऐसे अफ़गान मुहाजिरीन भी है जो कि उस वक्त बियार मददगार यहाँ पर पहुंचे थे, लेकिन आज यहाँ पर उनका शुमार बड़े बड़े सरमायादारों में होता है। यकीनन ताली एक हाथ से नहीं बचती, इसमें अफ़गानों की अपनी मेहनत भी शामिल थी और पाकिस्तान ने उनके लिए जो एक माहौल फराहम किया था उसका भी बड़ा किरदार है। लेकिन अब हालिया दिनों में जब पाकिस्तानी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तमाम अफ़गानों को उनके मुल्क में वापस भेजा जाएगा और सबसे पहले रीज़न उसकी ये शो की जा रही है चूँकि अब अफ़गानिस्तान में अमन आ गया है, इसलिए जो अफ़गान मुहाजिरीन है उनको अब अपने मुल्क में वापस जाना चाहिए। अब ज़ाहिर बात है आप किसी मुल्क में अगर 30, 40, 50 साल तक रहते हैं और आपके दूसरी और तीसरी नस्ल जो है वो यहाँ पर रिहाइश अख्तियार करती है तो फिर आपके लिए वो इलाका छोड़ना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। यहाँ पर आपके बिजनेसेस, आपके कारोबार, आपके रिश्ते, ये तमाम चीज़ों को छोड़ना जो है ये एक इंतहाई तकलीफ दे और मुश्किल काम है। लेकिन जिस तरह हुकूमत ने फैसला किया है तो अब ये अफ़गान मुहाजिरीन आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। इनमें अब भी बेशतर अफ़गान मुहाजिरीन जिनकी तादाद तकरीबन 30 लाख से भी ज़्यादा है वो अब भी पाकिस्तान में है, जबकि इनमें से चंद हज़ार अफ़गान मुहाजिरीन जो है वो अपनी मर्ज़ी से वापस जा चुके हैं या वापस जा रहे हैं। हुकूमत की जानिब से बार बार डेडलाइन दी जाती है और उन लोगों को यही कहा जाता है कि आप इस इलाके को छोड़ दें, आप पाकिस्तान के तमाम इलाकों को छोड़ दें और आप अपने मुल्क में वापस चले जाए। जिसके बाद अफ़गान मुहाजिरीन जो है वो चारों नाचार उन्होंने रवानगी इख्तियार की है। कुछ लोग तैयारियां कर रहे हैं और कुछ लोग जो है ये बड़े गमज़दा भी है, दुख के दिल के साथ जो है ये वापस जा रहे हैं। तब नाज़रीन आज अफ़गानिस्तान के पेशावर में जिनका कौंसल खाना है और यहाँ पे उनके जो कौंसल जनरल है हाफिज़ मुहिबुल्लाह शाकिर ने पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफ़गानिस्तान के हवाले से उन्होंने बातें की है, अफ़गानों की अफ़गानिस्तान वापसी के हवाले से उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा है, उन्होंने बहुत बड़ी बात की है कि हमें पाकिस्तान से कोई शिकायत नहीं है। उन्होंने कहा कि अफ़गान शहरी वतन वापसी की तैयारी करें। अफ़गान हुकूमत ने पाकिस्तान में मुकीम अफ़गान शहरों की वापसी के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली है और इस हवाले से बकौल उनके उन्होंने एक खसूसी कमीशन भी बना दिया है। ज़रा के मुताबिक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुहिबुल्लाह शाकिर का कहना था कि अफ़गान शहरों की वतन वापसी के लिए कैंप कायम की गई है और उन्हें किसी भी किस्म की परेशानी से बचाने के लिए ट्रांसपोर्ट समेत तमाम सहूलियात जो है वो फराहम की जा रहे हैं। हमदों की वापसी से न सिर्फ उन्हें बल्कि खुद अफ़गानों को भी सुकून मुयस्सर होगा। अफ़गान कौंसल जनरल ने कहा कि पाकिस्तान ने यहाँ 4 दहाइयों तक अफ़गानों को तालीम, कारोबार और रोज़गार के मौक़े फराहम किए और साथ में उन्होंने ये कहा था कि यहाँ पर उन्होंने अपना हलाल रिज़्क़ भी कमाया जिस पर हम पाकिस्तान के मशहूर है। तब अब वक्त आ गया है कि वो अपने वतन जाकर मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करे। अब अफ़गानिस्तान आज़ाद है, वहाँ न रूसी अफवाज है और न अमरीकी अफवाज।
ناظرین اگر آپ آج افغانستان کے قوت جنرل کی ان بیانات کو دیکھ کے تو یقیناً یہ بہت پازیٹو بیانات ہے، یعنی پاکستان کی سروسز کا اعتراف کرنا اور پھر اپنے لوگوں کو یہ ترغیب دینا کہ آپ نے یہاں پر 4 دہائیاں یا اس سے بھی زیادہ وقت جو ہے وہ گزارا ہے، یہاں پر مقامی لوگوں نے آپ کے ساتھ انتہائی بھائی چارہ جو ہے وہ قائم کیا ہے، اور یقیناً آپ مقامی لوگوں کی افغانیوں کے ساتھ جو محبت ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ یہاں پر کئی مقامات پر کئی فیملی کے ساتھ انہوں نے رشتے کی ہے۔ کہیں پر مسائل اب یہ ہے کہ اگر کسی لڑکی کے کسی افغانی مرد کے ساتھ شادی ہوئی ہے تو اب اس بیچاری کے لیے یہ مجبوری ہے کہ وہ افغانستان واپس جائے گی۔ اگر انہوں نے نہیں جانا، اگر انہوں نے جدائی برداشت کرنی، وہ پاکستان میں رہ تو سکتی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ پھر اپنی فیملی کو برقرار رکھنا انتہائی مشکل اور تکلیف دہ کام ہے۔ اس طریقے سے اگر کوئی افغانی خاتون جو ہے اگر اس کی پاکستانی مرد کے ساتھ شادی ہوئی ہے تو وہ مرد تو پاکستان میں رہ سکتا ہے، لیکن اس خاتون کو واپس جانا ہوگا اس نئے قانون اور اس نئی حکم نامے کے مطابق۔ تو یقیناً ایک مشکل کام ضرور ہے، لیکن ان افغانیوں کے لیے ذرا کمپیریٹیولی آسانی ہوگی کہ جن کی یہاں پر رشتے نہیں ہوئے ہیں، لیکن پھر اپنے کاروبار کو چھوڑنا، اپنے گھر بار کو چھوڑنا، اتنے لمبے عرصے تک آپ اگر دوسرے ملک میں رہتے ہیں تو یقیناً یہ انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ بلکہ یہاں پر کئی افغان جو ہے ان کے بچے یہاں پر پیدا ہوئے ہیں، وہ نہ زندگی میں کبھی افغانستان گئے ہیں نہ انہوں نے افغانستان دیکھا ہے، وہ پہلی دفعہ افغانستان جائیں گے، لیکن ظاہری بات ہے کہ قانون کے مطابق یہ لوگ جو ہے ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ بلکہ اہم بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں مہاجرین کے ساتھ تقریباً ایسا ہی سلوک کیا جاتا ہے، لیکن افغانی جو ہے پھر وہ جب خیبر پختونخوا آئے، چونکہ یہاں پر بھی پشتون کمیونٹی ہے، یہاں پر تقریباً وہی قبائل ہے، وہی یوسف زئی، وہی شنواری، وہی افریدی، وہی وزیر، یہ وہی تمام قبائل ہے کہ جو کہ بارڈر کے اس طرف بھی ہے اور پھر وہ بارڈر کے اس طرف بھی ہے۔ اس لیے یہاں کے لوگوں نے کبھی افغانوں کو یہ احساس نہیں دلایا کہ وہ کسی اور ملک کے رہنے والے ہیں، کسی اور ملک کے باشندے ہیں۔ انہوں نے ان کو محبت بھی دی، اپنے ساتھ انہوں نے وہ کاروبار میں بھی شریک کیا، ان کے ساتھ رشتے بھی کیے، لیکن بالآخر جب وہ جا رہے ہیں تو نہ صرف افغانیوں کو اس بات پر دکھ ہے بلکہ خود یہاں پر رہنے والے لوگ جو ہے وہ بھی انتہائی خفا بھی ہے۔ لیکن اہم بات یہ ناظرین کہ اگر یہ جا بھی رہے ہیں تو سب سے پہلے افغانیوں کا جو حق بنتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کو عزت اور احترام کے ساتھ رخصت کیا جائے، اگر ممکن ہے تو ان کے سٹے کو مزید ایکسٹینڈ کیا جائے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے لیے 1 یا 2 ماہ کے اندر اندر اپنے کاروبار کو لپیٹنا اور ایک نئے ملک جا کر وہاں پر اپنے آپ کو بسانا جو ہے انتہائی مشکل کام ہے۔ تو اگر ان کو مزید ایکسٹینشن مل جائے تو یقیناً وہ پاکستان کے اگر دیگر احسانات کو یاد کرتے ہیں تو پاکستان کے اس احسان کو بھی وہ یاد رکھیں گے۔ ناظرین سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان ایک زمانے میں جو ہمارا ایک مغربی سرحد جو ہے جو کہ افغانستان کے ساتھ لگا ہوا ہے، یہ ہمارا وہی بارڈر ہوتا تھا کہ جس پر پاکستان عام طور پر اپنے فورسز کو بھی ڈپلائی نہیں کیا کرتا تھا، کیونکہ ہمارا یہی ماننا ہوتا تھا کہ افغانستان اور پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہے اور یہ چونکہ بایو کا رشتہ ہے اس لیے یہاں پر بارڈر پر فورس لگانا ضروری نہیں ہے۔ البتہ مشرقی بارڈر پر جو بارڈر ہمارا ہندوستان کے ساتھ ہے تو وہ ہمیشہ سینسٹیو رہا ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ماضی میں افغانوں نے کئی مواقع پر پاکستانیوں کی مدد کی ہے، اور اس طریقے سے پاکستان کی ایک لمبی تاریخ ہے کہ ہم نے افغانستان کے لیے اپنے تمام تر راستے کھولے ہیں، چاہے وہ افغان ٹریڈ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ نیٹو یا دیگر فورسز کی امداد کے حوالے سے ہو، تو پاکستان نے ہمیشہ اپنے راستے کھولے ہیں۔ لیکن اب اہم بات یہ ہے ناظرین کہ جب افغانستان کے لوگ یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں تو یقیناً دکھ تو ہوتا ہے سب کو، کیونکہ اگر کوئی ایک بندہ آپ کے ساتھ 1 یا 2 سال بھی رہے، 1 یا 2 مہینے بھی رہے تو انسان کو دکھ ضرور ہوتا ہے، پھر اگر وہ آپ کے ساتھ 3-4 عشر تک مسلسل رہے، ان کے ساتھ آپ کے تعلقات بھی ہو، آپ کی زبان بھی ایک ہو، آپ کا کلچر بھی ایک ہو، تو یقیناً پھر ایسی جدائی جو ہے وہ سب کو دکھ ضرور دیتی ہے۔ آگے پروگرام تک میں میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیقی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔